मेरी 14 साल नंद मेरी खुशियों की दुश्मन बन गई थी क्योंकि मैं अपने शोहर के पास पेरिस जाना चाहती थी और शोहर कहता था जब तक उसकी बहन की शादी नहीं हो जाती वो मुझे अपने पास नहीं बुलाएगा। मैंने एक लड़के को घर बुलाकर अपनी नंद पर बदकिरदारी का इल्जाम लगा दिया और नंद का निकाह उसी लड़के से कर दिया। अब शोहर ने मुझे अपने पास पेरिस बुला लिया था, मगर वहां पर मुझे एक जिस्मानी बीमारी हो गई। मैं इतनी बीमार हुई कि मरने वाली हो गई थी। मरने से 2 मिनट पहले मेरे शोहर ने मुझे एक कागज दिया। मैंने जब वो कागज खोला तो मेरा कलेजा फट गया क्योंकि उसमें मेरा नाम इशरत है। मैं उस वक्त 18 साल की थी जब ब्याह कर ससुराल आई थी। मेरे ससुराल में मेरे शोहर के अलावा बीमार सास और एक नंद थी जो उस वक्त 8 साल की थी। सास को टीबी का पुराना मर्ज था, इसलिए इलाज नहीं हो पाता था। वो हर वक्त खांसती रहती और इसी वजह से वो अपने कमरे तक महदूद होकर रह गई थी। मेरे शोहर आमिर हमारी शादी से पहले ही पेरिस में जॉब करते थे। जब मेरी सास कुछ ज्यादा बीमार हो गई तो अपने बेटे को बाहर से बुलाकर उनकी शादी मुझसे करवा दी। शादी के 8 दिन बाद वो वापस पेरिस अपनी जॉब पर चले गए थे और मैं पीछे उनकी माँ की खिदमत और बहन को पालने के लिए रह गई थी। मेरी नंद जो कि 8 साल की थी, उसका नाम कंवल था। वो एक अजीब किस्म की तबीयत वाली बच्ची थी, बहुत ही कम गो और आम बच्चों की तरह शरारतें भी नहीं करती थी। मेरे लिए उसे संभालना इतना मसला नहीं था जितना परेशान मैं अपनी सास की वजह से थी। एक तो मेरी उम्र भी कम थी, दूसरा मेरी नई नई शादी हुई थी और फौरन ही इतनी बड़ी जिम्मेदारियां मेरे नाजुक कंधों पर आन पड़ी थीं। अभी मेरी शादी को सिर्फ 1 माह हुआ था कि अचानक मेरी सास की हालत ज्यादा खराब हो गई, यहाँ तक कि वो बिस्तर पर पड़ गईं और उनकी मुकम्मल देखभाल मुझे करनी पड़ती। आमिर रोजाना मुझे कॉल तो करते थे, मगर आधे से ज्यादा टाइम कॉल पर भी वो अपनी अम्मी और बहन का पूछते रहते थे। आमिर वीडियो कॉल करते तो माँ की हालत से लेकर कमरे की सफाई तक का जायजा लेते, अपनी बहन के स्कूल के बारे में पूछते और उसकी दिलजोई करते रहते। मेरे लिए तो बस उनके पास ये कहने का वक्त होता था कि अम्मी का बहुत ख्याल रखना और कंवल का भी बहुत ख्याल रखना। इसके अलावा उनके पास मेरे लिए कोई बात नहीं होती थी। मैंने ये सब अपनी अम्मा से कहा तो उन्होंने मुझे तसल्ली दी और कहने लगी कि अभी नई नई शादी है और तुम्हारा शोहर अकेला है, वो वहाँ परेशान होता है, इसलिए अपने शोहर को कुछ वक्त दो, सब ठीक हो जाएगा। मेरा दिल भी करता था कि आमिर मुझसे घंटों बातें करे, अपनी मोहब्बत का बार बार इजहार करे, मेरी तारीफें करे और मुझसे पूछे कि मुझे क्या क्या चाहिए और मैं फरमाइशों की एक तवील लिस्ट उनको थमा दूं, मगर ऐसा तो कुछ नहीं था। मैं रोजाना कॉल आने से पहले नहा धोकर सज संवर कर उनकी कॉल का इंतजार करती और वो मुझसे रस्मी हालो अहवाल पूछकर अपनी माँ के बारे में तफसीलात जानने बैठ जाते। ये सिलसिला 1 माह तक चलता रहा और अब मुझे उलझन होने लगी थी कि हर वक्त आमिर को अपनी माँ और बहन की पड़ी रहती है। 2 माह गुजरने के बावजूद मेरी कोई परवाह ना थी। एक रोज ऐसे हुआ कि मैं अपने लिए सुबह का नाश्ता बना रही थी और मेरी नंद तैयार होकर नाश्ता करके स्कूल जा रही थी। मैंने सास को नाश्ता करवा दिया था। मैं किचन में मसरूफ थी कि अचानक मेरी सास की चीख मुझे सुनाई दी। मैं और कमल भागकर अम्मा के कमरे में पहुंचे तो वो बेड से नीचे गिरी हुई थी और दर्द से करा रही थी। उनको ऐसे देखकर मेरे हाथ पांव फूल गए थे। भला अम्मा को क्या जरूरत थी बिस्तर से हिलने की। बड़ी मुश्किल से मैंने अम्मा को उठाकर बेड पर लिटाया, मगर मेरी अपनी कमर दोहरी हो गई। इस दौरान कमल की स्कूल बस आई तो वो स्कूल चली गई। उसके जाते ही मेरे जब्त का पैमाना लबरेज हो गया और मैंने सास को खूब बातें सुनाई और कहा कि आप लोगों ने मेरा जीना हराम कर रखा है। शादी के बाद मैं तो आपकी मुलाजमा बनकर रह गई हूँ। शोहर से बात करती हूँ तो वो कहता है जब तक मेरी बहन की शादी नहीं होती मैं तुम्हें अपने पास नहीं बुलाऊंगा। मैंने उन्हें खूब बातें सुनाई। मेरी सास क्या बोलती, बस खामोशी से सब सुनती रही और रोने लग गई। मैंने धमकी आमेज अंदाज में कहा कि अगर अपने बेटे को कुछ भी बताने की कोशिश की तो तुम्हारा गला दबा कर मार डालूंगी। उसके बाद मैंने सोच लिया कि आमिर से बात करूंगी कि मुझसे अकेले इतना बोझ नहीं संभाला जाता और फिर मैंने ऐसा ही किया। अपने कमरे में जाने के बाद आमिर को कॉल मिलाई और खूब रोने धोने लग गई। मैंने आमिर से झूठ बोला कि अम्मा को जमीन से उठाते उठाते मेरी कमर में मोच आ गई है और अब मुझसे हिला तक नहीं जाता।
पहली मर्तबा ऐसा हुआ था कि आमिर के लहजे में मेरे लिए फिक्र थी। वो कहने लगे, तुम परेशान ना हो और अपना चेकअप डॉक्टर से करवाओ और अम्मा के लिए कोई मुलाजमा रख लो जो हर वक्त उनके कमरे में रहे और उनकी मुकम्मल देखभाल करे। आमिर की बात सुनकर मेरा दिल खुश हो गया था। मैं मुस्कुराने लगी मगर आमिर को दुखी आवाज में कहा कि मेरा बिल्कुल दिल नहीं करता कि अम्मा को नौकरानियों पर छोड़ूं, मगर क्या करूं, मेरी कमर ही नहीं हिलने दे रही। ये कहकर मैंने झूठ मूठ का रोना शुरू कर दिया। आमिर ने मुझे बहुत तसल्लियां दी और प्यार से बात करते रहे। मुझे बहुत अच्छा लग रहा था कि आज 2 महीने बाद ही सही, मगर आमिर को मेरी फिक्र तो हुई थी और आज वो सिर्फ मुझसे बात कर रहे थे। अब मैं समझ गई थी कि कैसे आमिर की तवज्जो अपने ऊपर रखनी है। कॉल बंद करने के फौरन बाद मैंने अपनी अम्मा को फोन किया और उनको कहा कि किसी मुलाजमा का फौरी इंतजाम करवाएं। हमारे मोहल्ले में ऐसी बहुत सी औरतें थीं जो लोगों के घरों में काम करती थीं, इसलिए मुझे पूरा यकीन था कि जल्दी ऐसी मुलाजमा मिल जाएगी जो मेरी सास को मुकम्मल तौर पर संभाल सकेगी। और ऐसा ही हुआ। मेरी अम्मा ने एक 30 साल की हट्टी कट्टी औरत से बात करके उसे मेरे घर भेज दिया। मेरा घर चूंकि एक पोश इलाके में था, इसलिए वो औरत आते ही मुंह मांगी तनख्वाह का मुतालबा करने लगी। वो जितनी तनख्वाह मांग रही थी, मैंने उससे ज्यादा का जहन बना रखा था। वैसे भी पैसे की तरफ से मुझे कोई परेशानी नहीं थी। आमिर की ठीक ठाक कमाई थी, इसलिए मैंने फौरन काम वाली को रख लिया और उसे कहा कि अभी के अभी वापस जाकर अपने कपड़े वगैरह ले आओ और यहीं मेरी सास के कमरे में जमीन पर अपना डेरा डाल लो। वो अपना बोरिया बिस्तरा उठा लाई और अम्मा की जिम्मेदारी मैंने उस पर डाल दी। वो 24 घंटे अम्मा के पास रहती, अम्मा को नहलाती, खाना खिलाती। मुझे अब बहुत सुकून था। मैंने आमिर को कह रखा था कि अम्मा के आधे काम मैं खुद करती हूँ और बाकी देखभाल मुलाजमा जरीना करती है। अम्मा को साफ सुथरा देखकर आमिर भी मुझसे बहुत खुश थे। 7 महीने बाद आमिर वतन लौटे तो मेरी खुशी की इंतहा ना थी, मगर अगले ही रोज उनकी कंपनी से फोन आ गया कि कोई इमरजेंसी काम पड़ गया है, उन्हें 1 हफ्ते बाद वापस जाना होगा। उन्होंने 1 हफ्ता अपनी माँ के साथ गुजारा था। जितनी देर घर में रहते अपनी माँ के घुटने से लगे रहते, कभी उन्हें बड़े बड़े डॉक्टर्स को दिखाने ले जाते और बाकी वक्त उनकी खिदमत में गुजार देते थे। मैं तो सिर्फ कामों में मगन चक्कर बनकर रह गई थी, दिखावे के लिए ही सही, मगर अम्मा के लिए परहेजी खाना बनाती, कभी क्या करती तो कभी क्या करती। सिर्फ एक दिन था जब वो मुझे बाहर शॉपिंग के लिए लेकर गए थे, मगर मेरी ही किस्मत खराब थी। उस दिन भी मेरी नंद हमारे साथ गई थी और आमिर ने मुझसे ज्यादा उसे शॉपिंग करवा डाली। मैं जले दिल के साथ शॉपिंग मॉल में फिरती रही और फिर घर आकर अपनी अम्मा को फोन करके खूब भड़ास निकाली। 1 हफ्ते बाद आमिर वापस चले गए और पीछे उनकी वही बीमार माँ और लाडली बहन रह गई और मैं तो थी ही बस उनकी खिदमतें करने के लिए, सिवाय सब्र के कुछ नहीं कर सकती थी। ऐसे ही 1 साल का अरसा मुकम्मल हो गया। अब तो रिश्तेदारों के अलावा मेरे मोहल्ले वाले भी किसी खुशखबरी का पूछते रहते थे। मैं उनको क्या बताती कि जब से ब्याह हुआ है सिर्फ नौकरानी बनकर रह गई हूँ। कहने को मैं एक बहुत बड़े घर की बहू थी। ऐसे ही रोते पीटते 1 साल मजीद गुजर गया और मेरी सास अल्लाह को प्यारी हो गई और मैंने सुख का सांस लिया। आमिर पूरे 1.5 साल बाद माँ के मरने पर वापस आए थे। उनका सदमे से बुरा हाल था और ऐसा ही हाल मेरी नंद का था। मुझे उन दोनों को देखकर अफसोस भी होता था, मगर मैं दिल ही दिल में शुक्र भी अदा करती कि मेरी बीमार सास से जान छूट गई है। आमिर 2 हफ्ते घर में रहे। वापस जाते वक्त उन्होंने मुझे कहा कि अब मेरी बहन को अपने पास ही सुलाना। मैंने इस बात में सर हिला दिया, मगर अंदर ही अंदर मैं गुस्से से भरी हुई थी। 2 हफ्ते शोहर घर में रहा, मगर हम अकेले वक्त तक नहीं गुजार सके थे। पर मुझे एक तरफ ये सुकून हो गया था कि अब मैं सास की जिम्मेदारी से आजाद हूँ। मैंने उस मुलाजमा को काम से निकाल दिया और नई 2 मुलाजमाएं रख ली जो सुबह से शाम तक बारी बारी आती थीं। सारे घर की सफाई और किचन का सारा काम वही करती थीं। अब मेरे ऐश थे। कंवल के खाने पीने की जिम्मेदारी भी मुलाजमा पर थी। वो सुबह नाश्ता करके स्कूल चली जाती और वापसी पर मुलाजमा ही उसे खाना वगैरह देती। उसके बाद वो अपने कमरे में ही रहती। मुझे बिल्कुल तंग नहीं करती थी, बल्कि अब तो उसने बाकायदा नमाज पढ़ना भी शुरू कर दी थी। 12 साल की उम्र में वो बहुत ज्यादा सादी सी बच्ची थी और लगता ही नहीं था कि वो बचपन से लड़पन के दौर में दाखिल हो रही है। मगर उसके बावजूद मुझे कुछ दिन में ही एहसास होने लग गया था कि जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा मेरी नंद मेरे पैरों की जंजीर बनती जाएगी। मेरी अपनी औलाद तो अब तक नहीं हुई थी, मगर कंवल की जिम्मेदारी उसके भाई ने मुझ पर डाल रखी थी।
ایک دن میں عامر سے فون پر بات کر رہی تھی، جانے کیا ہوا کہ کنول کا پیر پھسل گیا اور وہ گر گئی۔ اس کی چیخنے کی آواز سن کر میں دوڑی ہوئی گئی اور سہارا دے کر اسے اٹھایا۔ عامر نے اسی وقت ویڈیو کال کر لی۔ وہ بہت زیادہ پریشان ہو رہے تھے۔ انہوں نے مجھے فوری طور پر اسے ڈاکٹر کے پاس لے جانے کا کہا۔ مجھے مجبوراً کال بند کر کے اسے ڈاکٹر کے پاس لے جانا پڑا تھا۔ اے سی سے نکل کر باہر جانا میرے لیے ایک بڑا عذاب تھا۔ شادی کے بعد سے مجھے اے سی میں رہنے کی عادت ہو گئی تھی اور گھر میں کار موجود ہوتے ہوئے بھی کہیں آنے جانے کے لیے ٹیکسی یا رکشہ منگوانا پڑتا تھا، کیونکہ مجھے کار چلانی نہیں آتی تھی اور عامر کسی ڈرائیور کو رکھنے کے حق میں نہیں تھے۔ خیر میں کنول کو تپتی دوپہر میں چیک اپ کروا کے گھر لائی۔ ڈاکٹر نے اسے مکمل بیڈ ریسٹ کا کہا تھا کیونکہ اس کے پاؤں میں موچ آ گئی تھی۔ اس دن مجھے اندازہ ہوا کہ مجھے سکھ اور آزادی کا سانس کبھی نصیب نہیں ہو سکتا۔ پہلے ساس نے ناک میں دم کیے رکھا تھا اور اب نند صاحبہ کی خدمتیں کرنی پڑتی ہیں۔ عامر روزانہ ویڈیو کال پر بہن سے بات کرتے اور مجھے نئے نئے فرمان جاری کر دیتے کہ کنول کو یہ پکا کر دو، یہ کر لو، وہ کر لو۔ میں ان سب سے تنگ آ چکی تھی۔ ایسے ہی ایک سال اور سرک گیا۔ عامر اب ہر سال بعد آیا کرتے تھے۔ اس بار وہ 1 ماہ کے لیے آئے تھے۔ مجھے خوشی تھی کہ یہ 1 مہینہ میں اپنے شوہر کے ساتھ گزاروں گی، خوب شاپنگ کروں گی اور عامر کے ساتھ گھوموں پھروں گی۔ میرے بہت سارے خواب تھے لیکن عامر مجھے اتنا وقت نہیں دیتے تھے، زیادہ وقت اپنی بہن کے ساتھ گزارتے تھے۔ عامر کو اب اس کی زیادہ فکر رہنے لگی تھی۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ کنول کو کسی قسم کی کمی کا احساس ہو یا وہ تنہائی کا شکار ہو۔ ایک دن عامر نے اسے کہا کہ چلو تمہیں موبائل فون خرید کر دیتا ہوں، تو اس نے منع کر دیا کہ مجھے ضرورت نہیں ہے بھائی، اگر ضرورت ہوگی تو میں بھابھی کے فون سے بھی بات کر لوں گی۔ عامر یہ سن کر خاموش ہو گئے اور پھر ایک دن اس کے لیے نیا لیپ ٹاپ اٹھا لائے۔ وہ ایسے ہی کنول کے ناز نخرے اٹھاتے تھے۔ 1 مہینہ پورا ہوا اور عامر واپس لوٹ گئے، مگر میرے دل میں کنول کو لے کر حسد اور جلن کی ایسی آگ جلی جس نے سب کچھ جلا کر راکھ کر دیا تھا۔ ایک دن میری پرانی سہیلی مجھ سے ملنے آئی تو میرے ٹھاٹ باٹ دیکھ کر چونک گئی، پر جب میں نے اسے ساری صورتحال بتائی تو اس نے بھی افسوس کا اظہار کیا اور کہنے لگی کہ تم اپنے شوہر کے پاس پیرس ہی چلی جاؤ، وہ بہت خوبصورت جگہ ہے۔ مگر میں اسے کہنے لگی کہ کنول نام کا یہ کانٹا میرے راستے سے نکلے گا تو ہی میں شوہر کے پاس جاؤں گی۔ میری سہیلی نے مجھے بہت سے طریقے بتائے تھے جس پر عمل کر کے میں اپنی نند سے جان چھڑوا سکتی تھی۔ سہیلی کے جانے کے بعد میں اس کی باتوں کو سوچنے لگی۔ آخر کار بہت سوچ و وچار کے بعد میرے ذہن میں یہی آیا کہ مجھے اپنی نند کی کسی بھی طرح شادی کر دینی چاہیے، مگر ابھی تو وہ 16 سال کی تھی۔ عامر تو اس کی شادی کے لیے ہرگز نہ مانتے۔ پھر میرے دماغ میں ایک شیطانی منصوبہ آیا اور میں نے اس پر عمل کرنے کے لیے اپنی اسی دوست کی مدد لی۔ ہوا دراصل یوں کہ میری دوست کے ذریعے سے میں نے آدھی رات کو اپنے گھر ایک نشئی کو بلوا لیا اور اسے کافی سارا پیسہ دیا اور نند کے کمرے میں بھیج دیا۔ وہ میری نند کے کمرے میں جا کر بیٹھ گیا۔ میری نند تو سو رہی تھی۔ پھر میں نے کچھ دیر بعد شور مچانا شروع کر دیا۔ میری نند بخلا کر نیند سے جاگی تھی۔ میں نے نند سے کہا کہ یہ کس لڑکے کو تم نے اپنے کمرے میں سلایا ہوا تھا؟ وہ حیران ہو کر میری باتیں سن رہی تھی۔ میں نے اسی وقت عامر کو ویڈیو کال کی اور سب کچھ دکھا دیا۔ عامر سب کچھ دیکھ کر چپ ہو گئے اور مجھے کہا کہ اب تم چاہو جو فیصلہ کر دینا۔ ان کا اتنا دل دکھا کہ انہوں نے فون ہی بند کر دیا تھا۔ اگلے روز میں نے مولوی صاحب کو بلوا کے نند کا نکاح اسی آدمی سے کروا کر اسے گھر سے نکال دیا تھا اور عامر سے یہی کہا کہ کنول ہر صورت میں اس کے ساتھ نکاح کرنا چاہتی تھی۔ اس سے پہلے کہ ہماری عزت کا جنازہ نکال کر گھر سے بھاگتی، میں نے اس کا نکاح کروا دیا ہے۔ عامر کا کیا کہنا تھا؟ وہ تو بہن کی اس حرکت پر نادم اور دکھی تھے۔ میرے سامنے تو وہ بول ہی نہیں پا رہے تھے۔ اس کے بعد میں نے عامر سے کہا کہ اب میں اکیلی تو یہاں نہیں رہ سکتی، اس لیے مجھے اپنے پاس بلا لے۔ عامر نے 1 مہینے میں میرا پیرس جانے کا انتظام کر دیا اور میں اپنے شوہر کے پاس وہاں چلی گئی۔ خوشی کے مارے میرا دل جھوم رہا تھا۔ مجھے کچھ خبر نہیں تھی کہ وہ نشئی کنول کو لے کر کہاں گیا ہے۔ پیرس پہنچنے کے بعد عامر نے دبے الفاظ میں بہن کا پوچھا تو میں نے خوب رونا دھونا کیا۔ عامر سے کہا کہ آئندہ اپنی بدکردار بہن کا نام مت لینا۔ عامر ویسے ہی شرمندہ سے تھے، وہ میرے سامنے مزید کیا بولتے۔ میں بھی اب پرسکون تھی، مگر کہتے ہیں نا کہ کسی کے ساتھ برا کرو گے تو انجام اس کا بھی برا ہوگا۔ میں نے جو اپنی نند کے ساتھ کیا تھا
مجھے نہیں معلوم تھا کہ اس کی اس قدر بھیانک سزا مجھے ملے گی۔ مجھے اچھی طرح وہ رات یاد ہے جب عامر کام زیادہ ہونے کی وجہ سے رات کو نہیں آئے تھے اور میں فلیٹ میں اکیلی تھی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب اچانک سے تیز ہوائیں چلنے لگی اور فلیٹ کی کھڑکیاں بجنے لگ گئیں۔ ہمارا فلیٹ بلڈنگ کی سب سے اوپر والی منزل پر تھا۔ اس رات جانے کیا ہوا، خوف کے مارے میرا برا حال تھا اور پھر اچانک سب کچھ تھم سا گیا تھا اور میں سو گئی تھی، مگر جب تھوڑی دیر بعد میری آنکھ کھلی میرے پورے جسم میں شدید درد ہو رہا تھا اور مجھے ہلکا ہلکا بخار بھی محسوس ہونے لگا۔ مگر ایک چیز سب سے زیادہ عجیب تھی، وہ یہ کہ میرے کمرے سے عجیب سی بدبو آ رہی تھی۔ میں نے اٹھ کر سارا کمرہ چیک کیا مگر مجھے ایسا کچھ نہیں ملا جس کی بدبو ہو۔ میں دوبارہ اپنے بستر پر بیٹھ گئی، پھر مجھے احساس ہوا کہ بدبو میرے پاس سے آ رہی ہے۔ مجھے پہلے تو میرا وہم لگا مگر جب کچھ دیر اور گزری تو مجھے محسوس ہوا کہ بدبو واقعی مجھ سے ہی آ رہی ہے۔ میں جلدی سے اٹھی اور نہا دھو کر دوسرے کپڑے پہن لیے، تب بدبو آنا بند ہو گئی تھی۔ میں نے شکر کیا اور سو گئی۔ صبح سویرے ہی عامر واپس آ گئے اور بتانے لگے ان کی کمپنی نے انہیں 2 ماہ کی چھٹی دے دی ہے۔ عامر نے مجھے کہا کہ میں کچھ دن اپنے گھر اپنی ماں کے کمرے میں گزارنا چاہتا ہوں، مجھے میری ماں کی بہت یاد آ رہی ہے۔ عامر کے کہنے پر میں نے سامان پیک کرنا شروع کر دیا کیونکہ عامر نے کہا تھا کل ہی ہم پاکستان کے لیے روانہ ہو جائیں گے۔ بیچ بیچ میں میری طبیعت خراب ہونے لگ جاتی، کبھی بخار ہو جاتا اور کبھی جسم میں شدید درد ہوتا اور وہی عجیب سی بدبو آنے لگتی۔ تب میں فوراً نہا کر کپڑے بدل لیتی اور ڈھیر سارا پرفیوم خود پر چھڑک لیا کرتی تھی، مگر ایک بات تھی جو کہ کپڑے میں اتار دیتی ان میں سے بدبو آنا بند ہو جاتی تھی۔ پھر ہم پاکستان چلے آئے۔ یہاں آنے کے بعد عامر نے ایک دن مجھ سے پوچھا کہ جس آدمی سے کنول کا نکاح کروایا تھا وہ کون تھا اور کہاں کا رہنے والا تھا۔ میں نے عامر سے کہا کہ مجھے کیا پتا وہ کون تھا یا کہاں رہتا تھا، وہ تو بس اسی رات یہاں گھر آ گیا تھا۔ عامر میری بات سن کر ایک دم خاموش ہو گئے، مگر ان کے چہرے پر پریشانی اور فکر کے آثار واضح طور پر نظر آ رہے تھے۔ پھر وہ دن کے وقت اپنی ماں کی قبر پر چلے جاتے اور میں سارا دن گھر میں پڑی بور ہوتی رہتی۔ یہاں آئے ہوئے 2 ہفتے گزرے تھے کہ ایک دن اچانک مجھے بہت تیز بخار ہو گیا اور وہی بدبو میرے پاس سے آنے لگی۔ میرا جسم بھی جگہ جگہ سے سرخ ہو گیا تھا۔ اس وقت گھر میں اکیلی تھی۔ میں نے خوب نہا دھو کر کپڑے بدلے، مگر کپڑے بدلنے کی تھوڑی دیر بعد دوبارہ وہی بدبو آنا شروع ہو گئی۔ میں واقعی بہت پریشان تھی اور بخار کی شدت سے نڈھال ہو گئی تھی۔ جب شام کو عامر گھر لوٹے تو انہیں اپنی طبیعت اور بدبو کا بتایا، مگر انہوں نے کہا کہ بخار کی دوا لے لو۔ یہ کہہ کر عامر سو گئے۔ میں دوسرے دن ڈاکٹر کے پاس گئی، اس نے میرے ٹیسٹ کروائے اور مجھے ڈھیر ساری دوائیاں تھما دیں۔ میں نے دوائیاں کھانا شروع کر دیں، مگر میری حالت دن بدن خراب ہوتی جا رہی تھی، بدبو بڑھتی چلی جا رہی تھی، یہاں تک کہ عامر نے دوسرے کمرے میں سونا شروع کر دیا تھا۔ اچانک دیکھتے ہی دیکھتے میں بہت بیمار ہو گئی، یہاں تک کہ میری اس بیماری کو ڈاکٹر نے لا علاج مرض کہہ ڈالا تھا۔ حیرت تو مجھے اس بات پر تھی کہ عامر کو میری کوئی فکر نہیں تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ چند دنوں بعد میری موت ہو جائے گی۔ میں اپنی زندگی سے مایوس ہو گئی تھی۔ ایسے ہی ایک روز میں عامر کے الماری میں کپڑے رکھ رہی تھی کہ مجھے ایک خط ملا جسے دیکھ کر میرا دماغ چکرا گیا تھا۔ وہ خط میری نند نے اپنے بھائی کو بھیجا تھا۔ اس میں لکھا تھا کہ بھائی آپ کی بہن بد کردار نہیں ہے، میں نہیں جانتی وہ آدمی کون تھا جو میرے کمرے میں آیا تھا، پلیز میں اس وقت بہت مشکل میں ہوں، مجھے یہاں آ کر بچا لیں۔ عامر نے اس خط کے بارے میں مجھ سے کوئی بات نہیں کی تھی، شاید وہ اپنی بہن کی وجہ سے پاکستان آیا تھا۔ وہ خط پڑھ کر تو میری حالت اور بھی خراب ہو گئی تھی، میں زمین پر گر گئی تھی، میری ٹانگوں میں جان ختم ہو گئی تھی۔ بڑی مشکل سے میں نے اپنی اماں کو فون کیا تھا۔ اماں مجھے اپنے ساتھ ایک مولوی کے پاس لے کر گئیں۔ مولوی صاحب نے مجھے دم کیا اور جو کہا وہ سن کر میری جان نکل گئی۔ وہ کہنے لگے کہ مجھ پر کسی بہت ہی بری شے کا اثر ہے اور کسی گناہ کی سزا بھی ہے، میں زیادہ سے زیادہ توبہ کروں۔ مولوی صاحب کی باتیں سنتے ہی میری آنکھوں میں میری نند کا چہرہ گھومنے لگا تھا۔ میں نے اس معصوم اور نیک بچی کے ساتھ بہت برا کر دیا تھا، میں اپنے مفاد میں اندھی ہو گئی تھی۔ اب دن رات مجھے کنول کی یاد ستانے لگی تھی۔ آہستہ آہستہ میرے جسم کی جلد سڑنا شروع ہو گئی تھی۔ اب مجھے احساس ہوا تھا کہ عامر مجھ سے دور کیوں ہوتے جا رہے ہیں۔ دراصل وہ بھی بہن کی یاد میں ایسے ہو گئے تھے۔ ایک دن اماں مجھے ایک مزار پر لے کر گئیں، وہاں جا کر میں نے دعا مانگی اور اپنے گناہوں کی معافی اپنے رب سے مانگتی رہی۔
काफी देर तक मैं वहीं बैठी रही। अचानक मेरी नजर मजार के अहाते में बैठी औरतों पर पड़ी तो मुझे उनमें कंवल भी नजर आ गई। मैं भागकर उसके पास गई और उसके पैरों में गिर गई, उससे माफी मांगी। कंवल मुझे देखकर एकदम खिल उठी, जैसे वो मेरे इंतजार में ही बैठी थी। और उस नेक सीरत लड़की ने मुझे कहा कि भाभी, आपको अपनी गलती का एहसास हो गया है, मेरे लिए यही काफी है। आप पिछली सब बातें भूल जाएं, मैंने आपको माफ किया, बस आप मुझे अपने साथ घर ले चलें। मैंने फौरन उसे सीने से लगाया और अपने साथ गाड़ी में बिठा लिया। उसने रास्ते में बताया कि निकाह के बाद उसका निशई शोहर उसे अपनी माँ के पास अपने घर ले गया था, जहाँ उसने उस पर बहुत जुल्म किए और 1 महीने पहले उसका इंतकाल हो गया था। तब उसकी सास ने उसे घर से निकाल दिया था। उसने इसी मजार में अपना ठिकाना बना लिया था। मैं उसकी बातें सुनकर रोने लग गई और हाथ जोड़कर उससे माफी मांगी। उसने मेरे हाथ थाम लिए और मुझे तसल्ली दी। घर आने के बाद कंवल ने नहा धोकर कपड़े बदले, मैंने उसे खाना खिलाया और फिर जब आमिर आए तो वो बहुत ज्यादा खुश हो गए। उन्होंने बहन को सीने से लगाया और उससे माफी मांगी, क्योंकि उनको भी यकीन था कि उनकी बहन बदकिरदार नहीं थी। मगर उन्होंने मुझे भी कुछ नहीं कहा। शायद वो समझ गए थे कि मुझे मेरे किए की सजा मिल चुकी थी। कमल के आने के बाद घर में रौनक हो गई थी और आमिर का रवैया मेरे साथ अच्छा भी हो गया था, मगर मेरी हालत वैसे ही थी। कमल के कहने पर आमिर मुझे और कमल को पेरिस ले आए और यहाँ से मेरा इलाज करवाने लगे। मैं रोजाना 5 वक्त की नमाज और तिलावत कुरान पाक भी कर रही थी। डॉक्टर ने बताया कि मुझे जिल्द की कोई ऐसी बीमारी है जिसमें जिस्म पर निशान पड़ते हैं और बदबू भी आती है। इसका इलाज बहुत कम ममालिक में है। फिर आमिर ने मेरा मुकम्मल इलाज करवाया और 1 साल तक मैं बिल्कुल ठीक हो गई थी। उसके बाद अल्लाह ताला ने मुझे औलाद जैसी नेमत से भी नवाजा था। इस बात को पूरे 7 साल गुजर चुके हैं। हमने कंवल की शादी एक अच्छे घराने में कर दी थी और अब मेरा भी दिल पुरसकून था। मैंने ये जान लिया था कि रिश्ते और इंसान कितने अहम होते हैं और कैसे हम उन रिश्तों के तकद्दुस को सलामत रख सकते हैं।